बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले अफगानिस्तान इंटरनेशनल की यह खबर देखें आप, जिसके अंदर वाज़े तौर पर बड़ी खबर इस वक्त ब्रेक हुई है कि अफगानिस्तान का जो कैपिटल है काबुल धमाकों से गूंज उठा है। बड़े लेवल पर वहां पर तबाही मच चुकी है। किसने एयर स्ट्राइक की है, कितने बजे की है, मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करनी है। और इसके साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं ईरान के वज़ीर ख़ारजा सैयद अब्बास इराक़ची ने एक बड़ा खड़ा किया है, एक बड़ा ऐलान किया है ब्रिक्स के साथ वहां पर गुफ्तगू करते हुए। मीटिंग जो भारत के अंदर जारी सारी थी। और इसी के साथ साथ आप लोगों को बताता चलूं कि जो चीन के सदर शी हैं उनके साथ जो मुलाकात ट्रंप ने की है, ट्रंप की एक तारीखी रुसवाई हुई है, एक बड़ा हंगामा बरपा हुआ है। चीन के अंदर मुलाकात जो ट्रंप ने की है उस दौरान एक बड़ा इंकशाफ हुआ है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती जो राय है उसका इजहार भी जरूर फरमा दें और पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। सबसे पहले मैं बात करना चाहूंगा, इस वक्त व्हाइट हाउस की जानब से एक खबर जारी की गई है, एक खबर शेयर की जा रही है कि यूएस एंड चाइना एग्रीड दैट ईरान कैन नॉट हैव अ न्यूक्लियर वेपन, द व्हाइट हाउस सेज। कि व्हाइट हाउस की जानब से यह खबर सामने आई है कि चीन और अमेरिका के दरमियान मुश्तरका तौर पर यह मुआहदा तय पाया है कि ईरान जो है उसको किसी तौर भी जो एटमी पावर है वो नहीं बनने दिया जाएगा, जोहरी तनसीबात उसके पास नहीं रहेंगी। ये एक मुश्तरका फैसला किया गया है, व्हाइट हाउस का ये दावा है। लेकिन अमेरिका का मौक़िफ़ तो बहुत वाज़ेह है कि ईरान को जोहरी हथियार नहीं बनाने चाहिए। ट्रंप बार बार ये बात दोहराते भी रहे हैं, लेकिन चीन की जानब से इस तरह की कोई बात सामने नहीं आ सकी। अमेरिका दावा कर रहा है कि वहां पर जो मुलाकात हुई है उसमें ये तय पा चुका है कि चीन और अमेरिका एक पेज पर आ चुके हैं, आपस में मुत्तहिद हो चुके हैं ईरान के खिलाफ। ट्रंप ने एतमाद में ले लिया है चीन को कि ईरान को हमने एटमी पावर नहीं बनने देना, जोहरी हथियार तक उसको नहीं पहुंचने देना, और चीन ने ही उसको रोकना भी है। लेकिन इस हवाले से जो 14 मई ट्रंप और शी जिनपिंग के मुलाकात हुई है, ईरान पर बात जरूर हुई है, लेकिन कोई नया मुश्तरका मुआहदा इस बारे में अनाउंस चीन की जानब से अभी तक नहीं किया गया। ये सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का ही दावा है जो बुनियादी तौर पर गलत साबित होगा, ये बात आप याद रख लें। दावा उनकी जानब से किया जा रहा है, लेकिन चीन की जानब से ऐसा कोई दावा सामने नहीं आया, क्योंकि चीन जो है वो एक बड़ा पार्टनर है ईरान का। ईरान से उसको सस्ता तेल भी मिलता है, वो कभी भी ईरान को नाराज नहीं करेगा। और अगर आप फर्ज कर लें कि ऐसा हुआ भी है तो इस पर ईरान का दो टोक मौक़िफ़ आ चुका है। अब एक बड़ी अनहोनी हुई है ट्रंप के साथ, वहां पर ताइवान वाले मामले को लेकर एक आप कह लें कि ट्रंप की हालत पतली हुई है। खबर ये सामने आ रही है कि चीन ने ट्रंप को वाज़ेह तौर पर कहा है कि जनाबे वाला, अगर ताइवान के मामले पर आपने किसी किस्म की कोई छेड़छानी की, कोई हंगामा बर्पा करने की कोशिश की, तो फिर हमारे आपस में जो मामलात अभी तय होने जा रहे हैं, जो मुश्तरका तौर पर हम ट्रेड के अंदर, सियासत के अंदर और जितनी भी चीज़ें हैं उनके अंदर जो मुआहदे करने जा रहे हैं, ये सारे की सारी हर चीज़ ख़त्म हो सकती है। आपस में बराह रास्त एक जंग शुरू हो सकती है। चीन ने ट्रंप को घर बुलाकर वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दे डाला है। और ट्रंप की हालत ये थी कि सहाफ़ी ने जब क्वेश्चन किया कि ताइवान के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, क्या कोई बात हुई है, तो ट्रंप जो है उसने मुकम्मल खामोशी इख्तियार की। दोबारा फिर सवाल किया गया और ट्रंप दोबारा भी कोई जवाब नहीं दे सका, मुकम्मल तौर पर खामोश ही रहा। सैयद अब्बास इराक़ची जो कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं, उनकी जानब से दो टोक पैगाम इन दोनों मुमालिक को दे दिया गया है। सैयद अब्बास इराक़ची ने कहा है कि वी आर रेडी टू फाइट विद ऑल आवर माइट टू डिफेंड आवर फ्रीडम। उन्होंने कहा है कि हम अपनी आज़ादी का दिफा करने के लिए पूरी ताकत के साथ लड़ने के लिए तैयार हैं, चाहे आगे कोई भी हो। ये सब के लिए पैगाम दे दिया गया है। तफसीलात ये हैं कि यह बयान न्यू दिल्ली में ब्रिक्स फॉरेन मिनिस्टर्स की 2 रोज़ा मीटिंग जो कि 14 और 15 मई को, उसके दौरान ये बयान उनका सामने आया है। इराक़ची ने यह बात अमेरिका और इजराइल के खिलाफ जारी तनाज़े के तनाजुर में कही है, जहां ईरान पर हमलों का जिक्र करते हुए कहा कि ईरान दबाव या धमकियों के सामने कभी नहीं झुकेगा। उन्होंने ब्रिक्स मुमालिक से मुतालबा किया कि वो अमेरिका और इजराइल की कार्रवाइयों की मजम्मत करें और बैनुल अक़वामी कानून के खिलाफ वर्जियों पर एक जुबान हों। इसके अलावा उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ पर कहा कि अमेरिका की जारहियत और ब्लॉकेट की वजह से मुतासर है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़, हमने कोई रुकावट नहीं डाली। ताजर जहाज हमारी नेवी के साथ ताउन करें तो रास्ता खुला है। ईरान अमन और सफारतकारी का रास्ता भी इख्तियार करने को तैयार है, लेकिन आज़ादी और खुद मुख्तारी का दिफा सबसे अहम है।
انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اپنی خود مختاری پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، کوئی افسودہ یورینیم کسی کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ ایک مرتبہ پھر ٹرمپ نے ان کو جو سید عباس عراقچی ادارے کے وزیر خارجہ، انہوں نے ٹرمپ کو اور چین کو، اسرائیل کو، جتنی بھی دنیا کے ممالک ہیں سب کو واضح طور پر دو ٹوک پیغام یہ جاری کر دیا، اور چین ایسی غلطی نہیں کرے گا کیونکہ چین جانتا ہے کہ امریکہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ اگر ایران جو ہے اس سے معاملہ ہٹ جاتا ہے تو پھر ڈائریکٹ چین کے ساتھ ہی اس نے آنا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، جو کابل ہے وہ دھماکوں سے آج ایک مرتبہ پھر گونج اٹھا ہے۔ میں نے دن ٹائم آپ لوگوں کو خبر دی تھی کہ رات کے وقت یعنی گزشتہ رات جو گزر چکی ہے، مختلف جو علاقے ہیں، 4 ڈسٹرکٹ تقریباً بتائے جاتے ہیں افغانستان کے، کنرج صوبہ ہے، وہاں پر بھی ایک جو دہشت گردوں کا ٹھکانہ ہے وہ مکمل طور پر تباہ ہوا ہے، جس کے نتیجے میں 4 سے 5 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خبر یہ بھی سامنے آئی کہ دن ٹائم میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ جو غزنی کے علاقے ہیں، اور غزنی کے آگے پھر 3 علاقے بتائے جاتے ہیں، وہاں پر بھی بڑے لیول کے اٹیک ہوئے ہیں اور فضائی کارروائی کی گئی، جس کے نتیجے میں بڑا نقصان ہوا افغانستان کو۔ اور اب افغانستان انٹرنیشنل کی جانب سے باقاعدہ طور پر یہ تصدیق کی گئی ہے اس چیز کی کہ آج ناظرین محترم بڑے لیول کے اٹیک ہوئے ہیں صبح ٹائم۔ آج 14 مئی صبح سویرے کابل میں دھماکوں اور فائرنگ کی آواز سنی گئی۔ تفصیلات اب تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں، وقت صبح تقریباً 3:25 صبح کا ٹائم تھا۔ کم از کم 2 زوردار دھماکے ہوئے، اس کے بعد گولیوں کی آوازیں اور لمبے عرصے تک فائٹر جیٹس اور ڈرونز کی پروازیں سنی گئی۔ فضائی اٹیک ہوا ہے، بڑے لیول کا اٹیک کیا گیا ہے، ڈرونز کے تھرو اٹیک کیا گیا ہے۔ شہریوں نے بتایا کہ دھماکوں کے بعد جنگی طیاروں اور ڈرونز شہر کے اوپر گھوم رہے تھے۔ طالبان حکومت نے ابھی تک کوئی آفیشیل بیان جاری نہیں کیا، نہ ہی دھماکوں کی وجہ، نشانہ یا کسی جانی اور مالی نقصان کی تصدیق کی ہے۔ طالبان نے ابھی تک واضح طور پر کچھ بھی نہیں بتایا اور نہ ہی وہ بتائیں گے، کیونکہ اس سے تو ان کا وانڈا پھوٹ جائے گا کہ پاکستان نے اتنی جو ہے وہ تباہی ہمارے یہاں آ کر مچا دی ہے، تو کوئی بندہ بھی اپنی ناکامی کو دوسروں کے ساتھ شیئر نہیں کرتا۔ البتہ افغان انٹرنیشنل نے اس چیز کی واضح طور پر تصدیق کر دی ہے، اور جو اس وقت چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں ہمیں کہ یہ پاکستان ایئر فورس کی جانب سے ممکنہ طور پر اٹیک ہو سکتا ہے، کیونکہ 3 بڑے اٹیک جو ہیں وہ کیے گئے، جس کے نتیجے میں ایک بڑی تعداد میں پاکستان کے لوگ شہید ہوئے۔ 15 کے قریب پولیس اہلکار شہید ہوئے، 2 ٹریفک پولیس کے اہلکار شہید ہوئے، سویلینز جو ہے وہ شہید ہوئے، 4 فوجی ہمارے شہید ہوئے۔ جس کے بعد جو خواجہ آصف صاحب ہیں وزیر دفاع ہیں پاکستان کے، انہوں نے کہا کہ دہلی اور کابل کے اندر کوئی فرق نہیں ہے، جس طرح ہم نے دہلی کے ساتھ کیا وہی ہم کابل کے ساتھ کر سکتے ہیں، کسی بھی ٹائم انہوں نے کہا کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ نے دیکھا پھر غزنی کے علاقے میں رات کے اٹیک ہوئے، اور اس کے بعد اب کابل جو ہے ان کا کیپٹل وہ بھی دھماکوں سے گونج اٹھا ہے اور بڑے لیول پر تباہی وہاں پر مچائی گئی ہے۔ 2 دھماکے ہوئے ہیں، فضائی اٹیک ہوئے ہیں، یقینی طور پر تباہی تو 110% مچی ہی ہے، لیکن اب تک کوئی مختلف جو رپورٹس ہیں مکمل وہ نہیں سامنے آ سکی کتنے لوگ مارے گئے ہیں اور کیا کچھ معاملات ہوئے ہیں۔ اور یہ خبر بھی افغانستان انٹرنیشنل نے دی ہے، پاکستان کی لوکل ایجنسی یا نیوز ایجنسی نے نہیں دی، افغانستان کا اپنا میڈیا ہی اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ تو ناظرین محترم، آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ